बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। ज़ाहिर है आज आप सबके सामने बहुत सारी खबरें हैं और जिनमें ये भी खबर है कि जो अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पे एक ड्रामा हुआ और अब ये प्लांटेड ड्रामा था या इसमें क्या हकीकत क्या अफसाना था कि आपने खुद देखा कि कल ये जो हमारे एमपीए साहब थे पीटीआई के गबूल साहब, उन्होंने खुद एक वीडियो बयान जारी किया जिसमें उन्होंने अपनी पार्टी से नाराज़गी का इजहार किया और फिर इसी तरह दो और अरकान असेंबली जिसमें अबड़ो साहब और शर साहब, उन्होंने भी अपने वीडियो बयान दिए और फिर इन्होंने अपनी पार्टी से जो तहफ़्फ़ुज़ात थे इनके वो जाहिर किए कि जी जो उन्होंने गलत किस्म की टिकट्स अवार्ड की हैं सेनेट में, जिस तरह तमाम जो भी इन्होंने जहां जहां ये टिकट्स दिए हैं वहां पे हर जगह पे ये एतराज़ात हुए हैं पीटीआई के अपने लोगों की तरफ से। और फिर जो इनके सीनियर लोग हैं उन्होंने भी इसमें बयान दिए और ये एतराज़ात सामने लाए। ये तीनों अरकान भी साथ थे हैं या जैसे भी आप कह लें, लेकिन वो आए भी अपनी मर्जी से यहाँ पे और उन्होंने कहा कि हम अपने पार्टी के लिहाज से वोट नहीं देंगे, लेकिन हम लोग हैं पीटीआई में ही। अब अगर हमने जो इल्ज़ाम कुछ लगाए जा रहे हैं कि जी वो अगवा हुए हैं और फिर पैसों की बात आ रही है, अगर इस तरह की कोई बात होती तो इनको मंजर आम पर लाया क्यों जाता? और फिर अगर पैसों की बात होती तो जाहिर है वो तो हमें जिस तरह कहा जा रहा है कि सिर्फ इनको सेनेट का वोट चाहिए तो वो वैसे ही सेनेट का वोट हमें दे देते। ये इस तरह की बात करने का, इनको सामने लाने का कोई जवाज ही नहीं बनता था। ये तो इन्होंने खुद स्टेप उठाया और इन्होंने अपने पार्टी से इजहार नाराज़गी किया, जिसमें अब भी थोड़ी देर पहले आपके साथ दोनों जो दीगर अरकान असेंबली हैं पीटीआई के, असलम अबड़ो साहब और सरदार शहरयार खान शर साहब, उन्होंने आपसे बात की और वो अपने मौक़िफ़ पे कायम हैं। अब ये पता नहीं है कि गबूल साहब क्यों आया, वो पहले से प्लांटेड थे, कोई इस तरह का इशू था या बाद में किसी ने उन्हें कुछ कहा। आपने देखा होगा कि जो आज नाखुशगवार वाकया फ्लोर ऑफ द हाउस पे असेंबली के अंदर जो हुआ, जो नहीं होना चाहिए था, कि वहां से उनको ले जाया जा रहा था। हमारे अरकान असेंबली ने समझा कि उनको जबरदस्ती लेके जाया जा रहा है, क्योंकि वो आए तो उन तीनों के साथ थे, तीनों साथ आए थे और एक ही गाड़ी में आए थे, वो उसकी फुटेज भी मौजूद है। तो उन्होंने कहा कि इनको जबरदस्ती लेके जाया जा रहा है, तो इसलिए उन्होंने उनको रोका और कहा कि आप इनको ना ले जाएं। जब उन्होंने ये कहा कि मैं इनके साथ जाना चाहता हूं तो वो सब हट गए। हालांकि आपने देखा कि उनकी तादाद कम थी और हमारे अरकान असेंबली की तादाद ज्यादा थी। तो अगर इस तरह की कोई बात होती, कोई धौंस धांधली अगवा का सिलसिला होता तो जाहिर है हमारे लोग उनसे इनको ना जाने देते, लेकिन जब उसने खुद कहा कि मैं इनके साथ जाना चाह रहा हूं तो सब परे हट गए। तो ये वाकया नहीं होना चाहिए था, लेकिन मैं आपसे सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूं कि ऐसा कुछ भी नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरियत पर यकीन रखती है। आपने देख लिया कि जो एमएनएज हैं उन्होंने भी खुल के कहा है कि जो नॉमिनेशन है पीटीआई की, हम उसको वोट नहीं देंगे बल्कि बायकॉट करेंगे। तो यही मुख्तलिफ असेंबलियों में आप देख लें, बलूचिस्तान में सरदार यार मोहम्मद रिंद साहब हैं, दीगर बहुत सारे इनके एमएनए एमपीज हैं जो इनसे नाला हैं। इसी तरह एमएनए भी, केपी में भी, चले पंजाब का तो इन्होंने किसी तरह भी सारा सिलसिला कर दिया, लेकिन हर जगह पे इनके अपने लोग इनसे मुनहरफ हैं, इनकी पॉलिसी से तंग हैं। अब ये तीनों एमपीएस ने ये तो कहा था ना कि हमें किसी किस्म का काम नहीं किया जाता और सिंध के साथ नाइंसाफी हो रही है। इवन जो हमारे दो रूरल एरियाज के एमपीएस हैं उन्होंने कहा कि वहां पे तो बहुत ज्यादा नाइंसाफी हुई है। तो वो उन्होंने खुद कहा है आपके सामने। मैं सिर्फ इसलिए आपके सामने आया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरियत पर यकीन रखती है,
हर किसी को हक है कि जिसको भी वो वोट देना चाहे, किसी के ऊपर कोई प्रेशर नहीं है। शाह साहब ये बताएं कि हमने खुद आंखों से देखा कि वो करीम गबूल को पीटीआई के कुछ लोग एमपीएज हैं, उन्होंने उसका गला पकड़ा हुआ था और फिर असेंबली के अंदर जबरदस्ती उससे बयान दिलाया गया कि और नारे भी मारे गए, सारी चीजें उससे कराई गई। उसके बाद हमने ये भी देखा कि पीटीआई के अराकीन उसे असेंबली से बाहर ले आए और जबरदस्ती एक काली गाड़ी में बिठा के उसको यहां से ले गए। क्या किसी रुकने असेंबली को ये सिंध हुकूमत या असेंबली इजाजत देती है कि किसी रुकने असेंबली को इस तरह जदों को करके अगवा करके असेंबली से बाहर निकाल के गाड़ी में ले जाया जाए? क्या ये जुर्म नहीं है? जी बिल्कुल, आपकी कैमरे की आंखों में ये सब महफूज हैं और जिस तरह वो लोग आए थे असेंबली में, वो भी आपके पास क्लिप्स और फुटेज मौजूद हैं कि वो खुद आए थे। वो तीनों अराकीन असेंबली साथ आए थे और असेंबली में गए, उन्होंने रोस्टर पर भी साइन किए। बाद में आकर उनसे कुछ कहा गया, अब क्या उनको धमकी मिली है, क्या हुआ है, ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन जिस अंदाज से उनको ले जाया गया वो आप सब उसके शाहिद हैं। तो इससे लेकिन ये अब इस अराकीन असेंबली की मर्जी है ना, गबोल साहब की मर्जी है, वो वोट देते हैं नहीं देते, किसको वोट देते हैं उनकी मर्जी है। अबड़ो साहब की भी इस तरह, शर साहब की भी इस तरह और भी जो दीगर मौजूद अराकीन असेंबली हैं, ये उनकी अपनी सवाबदीद पे है। और ये भी जो सेनेट का वोट है, इससे डिफेक्शन भी नहीं होती, क्योंकि वो होती है सिर्फ प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर के वोट में, या फिर जो फाइनेंशियल बिल हो उसमें अगर कोई अपनी पार्टी से इनहराफ करे तो उसकी डिफेक्शन होती बनता है नहीं बनता। जिस तरह ले जाया गया है वो जाहिर है। ये निकले हैं तो हमने वीडियो में देखा कि भागते रहो, खुद जाके गाड़ी में बैठे, जबरदस्ती बिठाया, वीडियोज में है। लेकिन क्या वो इस वाकये से पहले आपसे रास्ते में थे पीपल्स पार्टी से हम किसको वोट देंगे? देखिए, जो उनके बयानात आए थे जिसमें उन्होंने अपने पार्टी से इजहार ताल्लुकी या नाराजगी का इजहार किया था, अब वो वोट देते ना देते ये तो उनकी मर्जी थी। वो तो ये कह रहे थे कि हमें इन पर नामजदगियों पर एतराज है और जो दीगर भी रवैया है पीटीआई का, वो हमें उस पर एतराज है, इसलिए मे भी वो वोट ना देते, किसी को भी ना देते। सूबाई वजीर की रिहाइशगाह पर जहाँ से तीनों अरकान को लाया गया, एक ही साथ क्यों लाया गया? तीनों अगर अलग अलग थे, कराची में थे, अफवाह नहीं होते तो सूबाई वजीर की रिहाइशगाह पे क्यों? मेरा अर्ज ये है कि ये तीनों पीटीआई के ही अराकीन असेंबली हैं और आपस में इनका गहरा ताल्लुक है। ये सारी चीजें तो आपको अबड़ो साहब भी बता सकते हैं, शर साहब भी बता सकते हैं, और बाकी दीगर चीजें जो है एक किस्म के इल्जामात हैं, सारी चीजें हैं, वो भी सारी सामने आ जाएंगी ना, कोई बात छुपती नहीं है, जो भी बात होगी सबके सामने आ जाएगी। जी, जो ऐवान के अंदर हुआ, जैसे आपने अभी जिक्र किया, वीडियोस मौजूद है, ऐवान के अंदर भी करीब गबोल को ज़दोकोब किया गया, इवन उसकी कमीज तक फट गई है। तो इसकी कोई ऐवान के अंदर भी एक एमपीए को मारा पीटा जाता है, इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। जी बिल्कुल, मैंने पहले ही कहा कि इंतहाई नाखुशगवार वाकया है जो नहीं होना चाहिए। अब इसके लिए स्पीकर साहब जरूर कोई एक्शन लेंगे, लेकिन ये भी मैंने वजाहत कर दी कि जिस तरह उनको ले जाया जा रहा था, वो भी आपके पास क्लिप होगी कि उनको ऐसा लग रहा था कि जबरदस्ती ले जाया जा रहा है, इसलिए पीपल्स पार्टी के अराकीन असेंबली ने उनको रोका कि भाई अगर वो अपनी मर्जी से जाए तो ले जाए। उस पर जाहिर है ये नाखुशगवार थोड़ा वाकया आया है, लेकिन जब उन्होंने वजाहत कर दी गबोल साहब ने तो उनको जाने दे दिया। अच्छा शाह साहब, कल एमकेएम अराकीन की तरफ से भी खदशात का इजहार किया गया कि उनकी जानों को खतरा है, लिहाजा वो 2 दिन से इजलास में नहीं आ रहे। तो उनसे किसी किस्म का आपका कोई राब्ता हुआ है, उनसे तहफ़्फ़ुज़ात आपकी तरफ से पूछे गए हैं कि आपको किस तरह से कोई थ्रेट है या क्या मामला है? एक तो ये बात, और दूसरी बात, और कितने अराकीन हैं और क्या इतलात है आपके पास जो आपके मौक़िफ़ की तायीद करते हैं या आपके उम्मीदवारों को वोट देंगे? देखिए, हमें इस तरह की कोई इतलात नहीं है। ये भी उन्होंने खुद बयानात दिए थे कि वो अपनी पार्टी से उनको नाराज़गी थी। अगर एमक्यूएम के कुछ अराकीन को ऐसी बात है तो वो उनको पता है, हमारा किसी से ताल्लुक नहीं है। मैं दोबारा दोहरा देता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की खुसूसी हिदायत हैं
کہ بالکل جمہوری طور پر سارا کام ہونا چاہیے. جو ووٹ دینا چاہتا ہے جس کو دے، اس کی مرضی ہے. یہ بات منحصر ہے نامزدگیوں پر کہ آیا لوگوں کو ان پر اعتراض ہے یا نہیں. آپ نے دیکھ لیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو نامزدگیاں ہوئی ہیں اس پر کسی کو اعتراض نہیں ہے. اگر اعتراضات ہیں تو جو پی ٹی آئی کی طرف سے نامزدگیاں ہوئی ہیں ان پر انہوں نے کھل کر اظہار کیا ہے. جو بہت سارے ہر جگہ پہ پورے پاکستان میں ان پر یہ اعتراضات ہوئے ہیں. دیکھیں میں آپ کو عرض کروں، میں آپ کو بتاؤں کہ ایم کیو ایم کے پاس ہم پولیٹیکلی طور پر گئے تھے اور سب کے سامنے گئے تھے کہ ہم نے انہیں ایک آفر کی جو جمہوری طور پر کی جا سکتی ہے، اور وہ ان سے ہماری بات ہوئی. انہوں نے آپس میں جو مشورے کیے اس کے بعد جو ان کا فیصلہ ہے ہمیں وہ قبول ہے. وہ اپنے طور پر وفاقی حکومت کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، اچھی بات ہے. ہمارے ساتھ آتے تو زیادہ اچھی بات تھی. یہ تو انہی کے اوپر منحصر کرتا ہے. جی جو الیکشن تھے اس میں بھی آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے اراکین جو ہیں اور ان کے جو کارکنان ہیں وہ ایکشن میں نظر آئے. آج بھی سیم صورتحال تھی، اسمبلی کے اندر بھی ان کو بھرپور ایکشن میں دیکھا گیا. وہاں تو کارروائی کر دی گئی تھی، مقدمات درج ہو گئے. یہاں پہ بھی الزامات لگائے گئے اغوا کے، تشدد کے، اور دیکھا بھی گیا کہ ایسے ہوا ہے کہ تشدد کیا ان کی جانب سے. تو کیا کوئی اس طرح کا قانونی حق رکھتے ہیں کوئی مقدمہ درج کرنے کے ان کے خلاف یا کارروائی؟ دیکھیں اسمبلی کے کسٹوڈین جو ہیں وہ اسپیکر صاحب ہیں. اب وہ ان کی ثوابدید پہ ہے کہ وہ کیا ایکشن لیتے ہیں یا وہ کیا کرتے ہیں. یہ تو وہی اس پر ایکشن. سر یہ سر فرما دیجیے ذرا کہ جو اسلم اوبرو اور شہریار شہر کی طرف سے اگر مبینہ اپنے ساتھی کے مبینہ اغوا کے خلاف کوئی کارروائی اگر وہ کرتے ہیں قانونی تو آپ ان کو سپورٹ کریں گے؟ دیکھیں کوئی بھی شہری جو پاکستان میں رہتا ہو، ظاہر ہے ہماری حکومت صوبہ سندھ میں ہے، تو کوئی بھی شہری، کوئی بھی یہاں کا رہنے والا قانونی طور پر کوئی بھی بات کرے گا ہم اس کی سپورٹ کریں گے، اخلاقی بھی اور قانونی بھی. شاہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ پیپلز پارٹی کا سندھ میں سینٹ کے الیکشن کے حوالے سے الزامات لگ رہے تھے کہ منڈیاں لگی ہوئی ہیں، پیسوں کی ریل پیل ہے، اغوا کی بھی متنازع ویڈیو بیانات ہے اور تشدد بھی ہوا آج اسمبلی میں. تو سینٹ کے الیکشن میں کوئی سوالیہ نشان لگ رہا ہے؟ ابھی دیکھ رہے ہیں کہ شفاف الیکشن ہونے جا رہا ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک عرض کروں، دوبارہ دوہرا دیتا ہوں کہ اگر کوئی پیسوں کی بات ہوتی، کوئی ووٹ کی بات ہوتی تو اس کا طریقہ کار تو یہ ہوتا ہے کہ ان کو اگر یہ ہماری اس میں کوئی بات ہوتی تو ان کو ظاہر ہی نہ کیا جاتا. ہم نے تو اپنا ووٹ لینا تھا، اور اگر کوئی اس طرح کی ہماری بات ہوتی تو یہ آرام سے ووٹ کرتے، اور بعد میں اگر جو اب بھی ان سے نالا نظر آتے ہیں وہ بعد میں بھی یہی بات کرتے. ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ جو انہوں نے بات کی، جس طرح کے اعلانات کیے، وہ ان کی اپنی مرضی تھی. ہمیں تو آپ خود اندازہ کریں کہ اگر ہمیں صرف ووٹ کی بات ہوتی تو یہ سامنے کیوں آتے، آج اسمبلی میں آنے کی ان کی وجہ کیا تھی. ہمارا تو اس میں کوئی تعلق نہیں. اگر ہمیں کسی نے ووٹ دینا ہوتا اور وہ کہتا ہے کہ جی ہمیں بس آ کے اس دن ووٹ دیں گے، ہمیں کہیں پہ آپ سپورٹ کریں، تو وہ تو ہمیں زیادہ اٹریکٹ کرتی ہے نا بات کہ ہمیں تو اپنے ووٹ سے مطلب تھا. لیکن ہم اس پر یقین ہی نہیں کرتے. ہم اس پر یقین کرتے ہیں کہ ہر کوئی اپنی مرضی سے ووٹ کرے اور ضمیر کے مطابق ووٹ کرے. صاحب یہ بتائیں کہ آج کے واقعے کے بعد مسجد منظر فرقان کی ویڈیو سامنے آئیں گی یا سلسلہ رک جائے گا؟ دیکھیں اس کا مجھے تو کوئی پتہ نہیں ہے کہ کتنے اراکین ہیں، لیکن لوگ پورے پاکستان میں تنگ ضرور ہیں، جس میں پی ٹی آئی کے ہی لوگوں نے یہ برملا اعلان کیا ہے میڈیا پہ آ کر کہ وہ ووٹ دینے نہیں جائیں گے. تو ظاہر ہے یہ تو وہ خود بات کریں. اور دیکھ لیں پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ 3 دن وہاں پہ رہ رہے ہیں. ایک کل سے کہا گیا ہے کہ وہ 3 دن وہاں پہ رہیں گے اور اراکین اسمبلی سے ملیں گے. تو کیا پہلے وہ نہیں ملتے تھے؟ اور پھر اسی طرح اگر کسی اور صوبے میں کسی بھی پارٹی کے لوگ جا کے سی ایم صاحب سے ملتے ہیں، وہاں کے چیف منسٹر سے، اس کو تو بڑا اچھے طریقے سے دکھایا جاتا ہے. لیکن یہاں پہ تھوڑا بہت ہو تو پھر اس طرح کے اعتراضات آتے ہیں. تو یہ دیکھیں ابھی پرائم منسٹر صاحب بھی سب سے مل رہے ہیں کیونکہ ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ جو ان کی نامزدگیاں ہیں ان پر لوگوں کو اعتراض ہے، تو اس لیے وہ ان سے بات چیت کر رہے ہیں. پی ٹی آئی حلیمات الیکشن کمیشن کے خدشہ ظاہر تہاں کے اعتماد ہے، وہ وفاقی پارٹی الیکشن کمیشن سے اعتماد نہیں کرے، تہاں کے اعتماد ہے؟ دیکھیں ہمیں اپنے تمام اداروں پر اعتماد ہے اور انشاءاللہ وہ جو بھی بات ہوگی بہتر کریں گے. اب یہ تو اب ان کا کیا کہا جائے
کہ یہ تو ہر کسی پر الزام لگاتے ہیں، اور یہ حکومتی وفاقی حکومت جو ہے وہ الزامات اور انتقام کی حکومت ہے، تو ظاہر ہے اس کا اثر جو ہے ٹرکل ڈاؤن ہوتا ہے، اور جو ان کے دیگر لوگ ہیں وہ بھی وہی بات کریں گے. اور یہ آپ اندازہ کر لیں، ابھی مجھے کسی دوست نے بتایا کہ وہ آپ صحافیوں سے بھی الجھ پڑے ہیں اور آپ پر بھی الزامات لگائے ہیں. اب اس سے آپ ان کی ذہنیت کا اندازہ کر سکتے ہیں، اور کچھ نہیں ہے. آپ بھی درگزر کریں، بوکھلائے ہوئے ہیں بیچارے، کیونکہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہر جگہ پر ان کے لوگ ان کو ووٹ نہیں کریں گے. تو ایسی صورتحال میں میں آپ سے عرض کرتا ہوں پریس والوں سے کہ ان چیزوں کا برا مت مانیں، یہ باولے ہوئے ہوئے ہیں. وزیر کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سندھ اسمبلی کے معزز رکن بھی ہیں، آپ پیپل پارٹی کے امیدواروں کو ووٹ دیں گے یا ضمیر کی آواز پہ دیں گے؟ جی میں بالکل پاکستان پیپلز پارٹی کے نامزد امیدواروں کو ووٹ دوں گا اور ضمیر کے مطابق دوں گا. مجھے ایک ایسی نامینیشن بتائیں جس پر آپ کسی کو اعتراض ہو. سب وہی لوگ ہیں جن کا پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے، ان کی قربانیاں ہیں، ان کی دیرینہ وابستگی ہے. کوئی ایسا بتا دیں نام جو پیرا شوٹر ہو، جو 3 ماہ پہلے یا 4 ماہ پہلے آیا ہو اور بڑا ارب پتی ہو. کوئی ایسا نام بتا دیں کہ جو کسی اور کی سفارش پہ آیا ہو جس کو ہمارے کارکن جانتے ہی نہ ہو. ایسا کوئی نہیں ہے. یوسف رضا گیلانی صاحب سے لے کے جو کے پی میں ہمارے فرت اللہ بابر صاحب ہیں یا دیگر لوگ ہیں، اور سندھ میں آپ دیکھ لیں کہ تاج حیدر صاحب سے لے کے جتنے بھی ہمارے ہیں نامزد، وہ سب وہ ہیں جو پیپلز پارٹی کے کارکن ہیں، شہید بھٹو کے ساتھی ہیں، بی بی شہید کے ساتھی ہیں، اور چیئرمین بلاول بھٹو کے جانثار ہیں. تھینک یو.